हालेलुया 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 हालेलुया। खुदा तेरा शुक्र, तेरी सताइश। अरे मेरे खुदा मेहरबान है, रब्बुल फाज तेरा शुक्रगुजार है। ऐ कदूस पाक खुदा हम शुक्रगुजार है, तू जो हमारा रहनुमा है मालिक। शुक्रगुजार है मेरे पाक खुदा, आपके बड़े फजल के लिए खुदा हम शुक्रगुजार है। मेरे पाक खुदा तो रहम करे और तरस करे। ऐ मेरे पाक खुदा हमारी जिंदगियों पर खुदा अपने हाथ को बढ़ा, ताकि खुदा हम रोज हर रोज आपकी मोहब्बत और आपकी पहचान में बढ़ते जाए, और खुदा हम कम होते जाए और तू खुदा हमें बढ़ता जाए। आए खुदा हमारी जिंदगियों में यीशु नाम नजर आए। आए खुदा हमारे उठने बैठने और चलने फिरने से आपके नाम को इज्जत और जलाल मिले। मेरे पाक खुदा बेशक खुदा तो कभी भी अपने तालबों को शर्मिंदा नहीं करता है। जो हम ईमान से मांगते हैं तो खुदा हमें अता करता है। यीशु नासरी शुक्रगुजार है, मेरे पाक खुदा शुक्रगुजार है। आपकी तमाम नेमतों बरकतों के लिए शुक्रगुजार है। मेरे पाक यहोवा मिन्नत करते हैं मेरे पाक खुदा हमारी इस इबादत को, हमारे होंठों के नजराने को खुदा तो अपने पाक हजूर में खुदा बाखूर की तरह कबूल करे। ऐ मेरे पाक खुदा हमारा आपके सामने झुकना, इबादत करना आपको पसंद आए। हर हाल में खुदा आपके नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। यीशु मसीह के कादर नाम से मांग कर पाते हैं, आमीन। मसीह खुदावंद के बाबरकत पुरफजल जलाली नाम में आप सब भाइयों और बहनों की सलामती हो। जिंदा खुदा का शुक्र हो जो हम सबसे प्यार करता है। आज हम चर्च में मौजूद नहीं हैं। हमारे चर्च एल्डर जो काफ़ी अरसे से बीमार थे, उनकी डेथ हो गई। क्योंकि उनका घर बिल्कुल चर्च के सामने है और उनके पास बैठने के लिए मुनासिब जगह नहीं थी, तो हमें चर्च उनके लिए खोलना पड़ा ताकि वो वहाँ पर लोग बैठ सकें। तो हम एक शॉर्ट सी इबादत आप लोग के साथ मिलकर अभी इस जगह पर करेंगे। अभी हम ज़बूर गाएंगे, अपने खुदा के कलाम को भी सुनेंगे। तो हमारा ईमान ये है कि खुदावंद हर जगह यकसा तौर पर मौजूद है, उसकी प्रेजेंस है। तो आइए हम खुदावंद की इबादत और उसकी प्रस्तिश, उसकी सिताइश करेंगे, उसके नाम को मुबारक कहेंगे। गमज़दा ख़ानदान भाई यूसुफ जो आज खुदावंद में सो गए हैं, उनके ख़ानदान के लिए, उनकी बीवी और बच्चों के लिए दुआ करेंगे। हम अपनी बहन महविश के लिए जो अननोन पेन में मुब्तला है, जो बार बार उठती है, उनके लिए खुदा से सलामती की दुआ करेंगे। और जितने खुदा के प्यारे हैं जो उससे मोहब्बत करते हैं, हम मिलकर उनके लिए शिफाए दुआ और दरख्वास्त करेंगे। आइए अपने सर को झुकाएं ताकि आज की इबादत के वसीला से हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम को जलाल दें। जिंदा आसमानी बाप खुदावंद तेरा शुक्र हो, तेरी भलाई के लिए खुदावंद, तेरी मोहब्बत के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तेरे बड़े फजल के लिए खुदावंद पाक खुदा तेरा शुक्र हो, तेरा नाम मुबारक हो खुदावंद। आज सुबह खुदावंद हम पर तेरा फजल रहे, ताकि खुदावंद हम भी जब तक जिंदों की जमीन पर है अपनी जिंदगी के दिन गिनना सीख जाए। खुदावंद तू थकों को और मांदों को, बीमारों और नातवानों को शिफा बख्शता। खुदावंद तेरी तशफ़ी, तेरी तसल्ली इस गमज़दा खानदान के लिए भी चाहते। और खुदावंद जो किसी तौर पर उदास, मायूस या तकलीफ में है, उनके लिए शिफायत करते हैं कि आज सुबह जब खुदावंद हम दुआ करें, मनाजात ख्वास्ते तेरे हुज़ूर पेश करें, तो तू अपने लोगों को सलामती बख्श। तेरा फजल चाहता हूँ यीशु के नाम में, आमीन। आइए भाई सरफराज के साथ मिलकर प्रस्तुत करें दूसरा कालम। तेरा शुक्र खुदावंद मेरे, तू ही कर रखवाली। है खुदावंद मेरे, तू ही कर रखवाली। मेरा सब भरोसा तू ही है रखवाली। मेरा
सब भरोसा तू ही है रब वाली। मेरी जान खुदा नो ये हो गया दिया, मेरी जान खुदा नो ये हो गया दिया। तेरे बाद जो मेरी नहीं है भलाई, तेरे बाद जो मेरी नहीं है भलाई। ऐ खुदा बंद मेरे तू ही कर रखवाली। जो है धरती उते भला लोग जगेरा, जो है धरती उते भला लोग जगेरा। तू ना दे नलराजी रहता है दिल मेरा, तू ना दे नलराजी रहता है दिल मेरा। ऐ खुदा बंद मेरे तू ही कर रखवाली। गैरां दे नल भर दे कौल करार उन जेड़े, गैरां दे नल भर दे कौल करार उन जेड़े। ओ ना दे दुख सदा बदलगे बतेरे, ओ ना दे दुख सदा बदलगे बतेरे। ऐ खुदा बंद मेरी तू ही कर रखवाली। ना तपा पड़ दे ओ ना दे तपावा, ना तपा पड़ दे ओ ना दे तपावा। ना मैं अपने मुँह ते ओ ना दाना ले आवा, ना मैं अपने मुँह ते ओ ना दाना ले आवा। ऐ खुदा बंद मेरे तू ही कर रखवाली। तू मेरा सर मेरी, तू हमारी मिरास है, तू हमारा भरोसा है। तू मेरा से मेरा तू प्याला, तेरा मेरा हिस्सा होगा तू Worship you, Lord. तेरा मेरा Hallelujah. हिस्सा होगा तू रखवाला। ऐ खुदा बंद मेरे तू ही कर रखवाली। है मिले गया मेरे वास्ते जेड़ा,
सोनी सुध रही सवेरा ओ है जगा सोनी सुध रही सवेरा ए खुदावंद मेरे कोई कर रखवाली मेरा सब भरोसा तू ही है रखवाली। हालेलुया। आमीन। तेरा वो भाई और बहनें जिन्होंने अभी लाइव किया है, हालेलुया। अभी हमें ज्वाइन किया है, मैं हमको बताना चाहता हूँ कि हमारे चर्च एल्डर यूसुफ आज सुबह खुदावंद में सो गए, जिसकी वजह से आज हम चर्च के अंदर मौजूद नहीं हैं। और इस वक्त हम इस कमरे में खुदावंद की इबादत कर रहे हैं ताकि हम एक दूसरे के लिए तसल्ली का और बरकत का बाइस बन सके। आपसे मेरी इल्तमास है कि भाई जो खुदावंद में सो गए यूसुफ, उनके खानदान के लिए तसल्ली की दुआ कीजिए। हम सब की मिरास जिंदा खुदा है। आमीन। जब तक हम जिंदों की जमीन पर हैं, हमारी अपने लिए और अपने घरानों के लिए खुदावंद से यही इल्तमास रहनी चाहिए, ऐ खुदावंद मेरे तू ही कर रखवाली। आमीन आमीन। वो हर वबा से हमें महफूज रखता है, वही हमारे छिपने की जगह है। अजीजों, इस जमीन पर हम परदेसी और मुसाफिर हैं, इसलिए ये जान करके ये हमारा मुस्तकिल ठिकाना है, अपने जिस्म की ख्वाहिशों की ताबेदारी ना कीजिए। आइए गौर कीजिए कि हम सब का अंजाम भी यही है जो आज हमारे इस ईमानदार भाई का हुआ। आइए खुदा उनकी प्रस्तिश करें और उसकी सिताइश। ज़बूर 20 के साथ हम खुदा उनके नाम को जलाल दें। ठीक है। दुखां दे वेले तेरी यहोवा सुने दुआ, दुखां दे वेले तेरी यहोवा सुने दुआ, इज्जत तेरी वदा वेगा याकूब दा खुदा, इज्जत तेरी वदा वेगा याकूब दा खुदा, है कर तो अपनी गल तेरे वास्ते मना, है कल तो अपनी गल तेरे वास्ते मना, सहून विचों वे संभाले तेनू सदा, सहून विचों वे संभाले तेनू सदा, दुखां दे वेले तेरी यहोवा सुने दुआ, कुर्बानी तेरी सारी करे आपयो कबूल, कुर्बानी तेरी सारी करे आपयो कबूल, ते नजरा तेरिया नू भी ओ याद करेगा, ते नजरा तेरिया नू भी ओ याद करेगा, दुखां दे वेले तेरी यहोवा सुने दुआ, बख्शेगा
गाते जो सब जो तेरे दिल दी है मुराद बख्शेगा तेनू सब जो तेरे दिल दी है मुराद पूरा करेगा यो तेरा मतलब जरा जरा पूरा करेगा यो तेरा मतलब जरा जरा दुखा दे वेले ते यहोवा सुने दुआ गावांगे हालेलुया, हालेलुया। आइए उसके सताइश के गीत गाएं। आइए ये जो वाक्या हुआ है हम इस पर ध्यान न लगाएं। खुदा की तसल्ली इस खानदान के लिए आएगी। आइए उसकी सताइश के गीत गाएं, उसकी प्रस्तुति के गीत गाएं, उसके हम्द के गीत गाएं। झंडा करांगे अपने खुदावंद इदा खड़ा झंडा करांगे अपने खुदावंद इदा खड़ा दुखा दे वेले ते दिया सुने दुआ दरखास्तां हो तेरियां पूरी खुदावंद आपकी दुआओं को, खुदावंद आपकी दरख्वास्तों को, खुदावंद आपकी मुनाजात को सुने। आसमान का खुदा आपके लिए अपनी बरकत को जारी करे। आप खुदावंद में तसल्ली, इत्मीनान, शिफा और बरकत पाए। आइए ये बरकत रिसीव करने की सुबह है। खुदा के जलाल की बातें करने की सुबह है। उसकी शफकत का तजुर्बा करने का अपने सुख मनाइए। जनाबे पाक तो याकूब दा खुदा दुखा दे वेले ते दिया सुने दुआ इज्जत तेरा मर्तबा, तेरा रुतबा, तेरा दर्जा खुदा खुदा आमीन तेरी तारीफ हालेलुया। हालेलुया भाई सरफराज अभी हम और खुदावंद की प्रस्तुति करेंगे। तेरा लाबासी खुदा के नाम को जलाल दें क्योंकि वही तेरा तारीफ और तेरा सताइश तेरी हम दो तारीफ के लायक है। आमीन आमीन तेरी तारीफ आइए हम अपना ध्यान खुदावंद की तरफ लगाएं, तेरा शुक्र करते हैं मेरे अपने आप को पेश करें कि खुदावंद हालेलुया तेरा हालेलुया शुक्र हो कि तूने हमें सलामती तू बख्शी। मुबारक है खुदावंद वो दुआएं और दरख्वास्तें और मनाजात हालेलुया, जो हमारे हालेलुया। भाइयों की है, और अबालासी हम अपनी बहन नासरा जुनैद की दुआ या दरख्वास्त को खुदावंद के सामने रखते हैं। ये खुदावंद पाक खुदा तू खुदावंद तेरा शुक्र तेरे शुक्र उनके भाई पर अपनी कुदरत के हाथ को बढ़ाए तेरा शुक्र और खुदावंद उनका भाई शिफा और सलामती पाए। आमीन खुदावंद खुदा हम तेरा शुक्र करते तेरे बड़े फजल के लिए, तेरे रहम के लिए, क्योंकि तू नहायत है रहीम खुदा, मेहरबान मेहरबान मेहरबान। आइए उसकी मेहरबानी के गीत गाएं। हालेलुया तेरा शुक्र करते हैं। हालेलुया। आइए खुदा उनकी तरफ अपना ध्यान लगाएं, आमीन आमीन उसकी हम्द व सना करें। मेहरबान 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 तू मेहरबान नायत रहीम खुदा मेहरबान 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 ओ भी मांगू
से विसरना। मेहरबान मेहरबान मेहरबान, रहमो दावत के है कमाल, भले आई गदा सबना, सफर कर दोस्तों मेहरबान मेहरबान मेहरबान, मेहरबान मेहरबान मेहरबान, सबका रगैया है खुदा। मेहरबान मेहरबान मेहरबान, गीता बंटेगा सिखाता। मेहरबान मेहरबान मेहरबान, पाक लोग जो तेरे हैं तमाम, वो कहने लगे तेरा नाम, कि तू मुबारक है बता। मेहरबान मेहरबान मेहरबान, मेहरबान मेहरबान मेहरबान, वो सब तेरी बचाई में। मेहरबान मेहरबान मेहरबान, बुजुर्गी दस्ते रहते भी। मेहरबान मेहरबान मेहरबान, वो करते रहते हैं बयान, ता सारे लोग की न पहचान, के तेरी कुदरत पे बयान। मेहरबान मेहरबान हालेलुया, तारीफ हो उस मेहरबानी के लिए, उसकी शफकत के लिए। यारा बचाई मेरी भी। मेहरबान मेहरबान मेहरबान, हमेशा दिख रहेगी। मेहरबान मेहरबान मेहरबान, सब लोग कानूए दस्ते जा, राज पीढ़ियां दिख रहेगा। सफर करते यहोवा, मेहरबान मेहरबान मेहरबान, मेहरबान मेहरबान मेहरबान, मेहरबान मेहरबान मेहरबान, तू मेहरबान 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 मेहरबान, तू मेहरबान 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 मेहरबान। खुदावंद आसमानी बाप, तेरा शुक्र हो कि तू हम सब पर नहायत मेहरबान है। आमीन। तेरी मेहरबानी के लिए खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ, और खुदावंद तेरे रहम के लिए जो हम सब पर इक्वल है। तेरा शुक्र। अपनी बरकत को अपने बेटों पर, अपनी बेटियों पर, भाइयों और इन बहनों पर खुदावंद जारी कर दे। तेरा शुक्र, तेरी सलामती चाहते हैं, तेरी शक्ति, क्योंकि यीशु का लहू हम सब की शिफा है। तमाम रोगों की यही एक दवा है। हालेलुया। खुदावंद अपने बेटे यीशु मसीह के खून को हमारी जिंदगियों के लिए तू जारी करे, तीसरा, ताकि यीशु के खून के वसीला से हम शिफा पाए। आइए, अगर आप बीमार, कमजोर, नातवान हैं, तो अपने आप को अपने खुदावंद यीशु मसीह के खून की कुदरत के नीचे दीजिए, ताकि यीशु ही आपको शिफा दे। यीशु ने हमारे लिए खून बहाया ताकि हमारे गुनाहों का कफारा दे। तेरा शुक्र, तेरा शुक्र। हालेलुया। धन्यवाद। यीशु का लहू मेरी शिफा है, तमाम रोगों की ये दुआ है। यीशु का लहू मेरी शिफा है, तमाम रोगों की ये दवा है। यीशु का लहू मेरी शिफा है, तमाम रोगों की ये दवा है। यीशु का
کا لہو میری شفا ہے، تیرا لہو ہے میرا کفارہ، تیرا لہو ہے میرا کفارہ، شفا بنایو لہو کا دارا، شفا بناو لہو کا دارا، یہ راستہ میری نجات کا ہے، یہ راستہ میری نجات کا ہے، یسوع کا لہو میری شفا ہے، تمام روگوں کی یہ دوا ہے، یسوع کا لہو میری شفا ہے، بچائی اس نے حیات میری، بچائی اس نے حیات میری، بنی اسی سے ہے بات میری، بنی اسی سے ہے بات میری، تیری تسلی میری بقا ہے، تیری تسلی میری بقا ہے، یسوع کا لہو میری شفا ہے، تمام روگوں کی یہ دوا ہے، یسوع کا لہو میری شفا ہے، میں جب پکاروں یہ مجھ پہ آئے، میں جب پکاروں یہ مجھ پہ آئے، یہ ہر وبا سے مجھے بچائے، یہ ہر وبا سے مجھے بچائے، باں یہ سب کے لیے باں ہے، باں یہ سب کے لیے باں ہے، یسوع کا لہو میری شفا ہے، تمام روگوں کی یہ دوا ہے، یسوع کا لہو میری شفا ہے، شکر خدا تیری تعریف، ہاللویہ، آئے ہم سب اپنے سر کو جھکائیں، خدا ان کی تعریف ہو، وہ جو بھلا ہے اور وہ جو مبارک ہے، اس کی شفقت ابدی ہے۔ خداوند زندہ آسمانی باپ، خداوند وہ تمام تر دعائیہ درخواستیں جو میرے بھائیوں اور میری بہنوں نے خداوند اس عبادت میں لائیو بھیجی ہیں، اور جو خداوند میرے بھائی اور بہنیں یہاں پر بھی موجود ہیں، جو آج صبح خداوند تیری عبادت کے لیے یہاں پر فراہم ہوئے، جو یہ ایمان اور بھروسہ اپنی زندگی میں ہمیشہ رکھتے ہیں کہ تیری حضوری کا بادل خداوند جب ہماری زندگیوں پر برستا ہے، تیری پریزنس کے وسیلہ سے ہر طرح کے جوئے اور بندھن ٹوٹ جاتے ہیں، ہماری زندگیوں پر بیماریوں کا، ہماری زندگیوں پر تکالیف کا کوئی حق نہیں رہتا۔ خداوند آسمانی باپ، خداوند ہم سلیمان کے لیے دعا کرتے ہیں، جس بھی بیماری اور کمزوری میں ہمارا وہ بیٹا مبتلا ہے، وہ یسوع کے نام میں شفا پائے۔ آسمانی باپ، میں تیرا شکر کرتا ہوں کہ تیرے فضل کے ہاتھ نے ہماری بہن میوش جانسن پر فضل کیا، خداوند تو نے اس پر رحم کیا، اس کو اس کی بیماری کے بستر سے اٹھایا، کیونکہ خداوند تو اپنے لوگوں کی بیماری کے بستر کو درست کرتا ہے، تو اپنے لوگوں کو شفا، سلامتی، زندگی بخش دیتا ہے۔ ہاں خداوند خدا، جو درد خداوند خدا جو ڈاکٹرز ڈائیگنوز نہیں کر سکے ابھی تک، ان کی سمجھ سے بالا تر ہے، میں اس درد کو اپنے خداوند یسوع مسیح کے خون کے نیچے کرتا ہوں۔ خداوند تیری قدرت کا ہاتھ چاہتا ہوں، ہماری بیٹی سلامتی پائے اور آئندہ یہ ان نون درد اس کے بدن میں کبھی داخل نہ ہو۔ خداوند اپنی شفا کا ہاتھ ہماری بہن میوش جانسن پر بڑھا
اور اس کو سلامتی بخش، اپنے اس کو ایمان میں اور مضبوط کر، ہر طرح کی بے ایمانی جاتی رہے۔ خداوند اب جب کہ تیری بیٹی نے تجھ سے دل لگایا ہے، خدا اس کے دل کو تو قوی کر، مضبوط کر۔ اپنی ناتوانی کی حالت میں، کمزوری کی حالت میں جتنے بھی اس نے منفی لفظ بولے ہیں ان کو میں یسوع کے نام میں کینسل کرتا ہوں۔ خداوند تیرا کلام کہتا ہے کہ کوئی نکمی بات تمہارے منہ سے نہ نکلے، اور خداوند ہم انسان باتوں باتوں میں جب خطا کرتے ہیں تو خداوند تیرا دل رنجیدہ ہوتا ہے۔ خداوند تو نے ہمیں ایمان میں بڑھنے کے لیے پیدا کیا ہے تاکہ ہم ایمان کے وسیلہ سے ابلیس کو شرمندہ کریں۔ خداوند جو میرے بھائی اور بہنیں اور بھی کمزور ناتوان ہیں ان کو شفا دے۔ ہم بیٹی ترزا کے لیے دعا کرتے ہیں، اس کی آنکھ کی بینائی واپس آئے، وہ دیکھ سکے اور تیرا جلال ظاہر۔ ہم اپنے بھائی یوسف کھوکھر کے لیے خداوند جس کو تو نے اپنے پاس بلایا، اس کی ساری زمینی زندگی کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، اور اب ہم یہ ایمان رکھتے ہیں کہ تو نے اس کو اچھی جگہ پر اپنے پاس بلایا، وہاں پر آہ نالا، آنسو اور تکالیف نہیں۔ رحم کر خداوند، ہم سب کو اپنی زندگی کے دن گننا سکھا، اور ہمیں اپنے کلام میں سے ہماری تربیت اور نصیحت کر، یسوع کے نام میں آمین۔ مسیح خداوند کے بابرکت پرفضل نام میں آپ سبوں کی سلامتی ہو۔ میں خداوند کا شکر گزار ہوں جو ہم پر یہ فضل کرتا ہے کہ ہم اس کی عبادت کر سکیں۔ انسانوں کا اس زمین پر آنا اور جانا جو ہے یہ ہزاروں سالوں سے ہے۔ موت ایک ایسی حقیقت ہے جس کو اس زمین پر آنے والے، عورت سے پیدا ہونے والے تمام اشخاص نے تجربہ کیا۔ آج صبح چونکہ ہمارا ہی واز ویری نیئر ٹو مائی ہارٹ، ہماری چرچ کے ایلڈر بھی رہے اور ایک ایماندار کی حیثیت سے زمین پر زندگی گزاری، ہمارے بھائی یوسف کھوکھر، آپ بھی ان کے لیے دعا کرتے رہے۔ خداوند کو یہ پسند آیا کہ آج صبح خداوند اس کو اپنے پاس بلائے۔ میں بائبل مقدس میں سے 2 پیسج آج ہم سب کی نصیحت کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں جو شاید اس زمین کو اپنا حقیقی وطن سمجھ بیٹھے۔ آئیے پہلا دیکھیں پیسج 2 سیموئیل کی دوسری کتاب، اس کا 14واں باب 14ویں آیت۔ کلام مقدس میں زندگی کی ایک حقیقت بیان کی گئی ہے، دھیان سے سنیں۔ کیونکہ ہم سب کو مرنا ہے اور ہم زمین پر گرے ہوئے پانی کی طرح ہو جاتے ہیں جو پھر جمع نہیں ہو سکتا، اور خدا کسی کی جان نہیں لیتا بلکہ ایسے وسائل نکالتا ہے کہ جلا وطن اس کے ہاتھ سے نکالا ہوا نہ رہے۔ خدا کا کلام جو سچا اور برحق ہے، زندگی کی اس حقیقت کو بیان کرتا ہے کہ ہم سب کو مرنا ہے اور اس زمین کو ہمیں چھوڑ کر جانا ہی ہے۔ یہاں پر جو لفظ استعمال ہوا ہے کہ خدا کے حضور سے نکالا ہوا، جلا وطن کیا ہوا، ہم جانتے ہیں جلا وطنی جو اردو کا لفظ ہے، اس کا معنی یہ ہے کہ جب کوئی خطا کرتا ہے، کوئی کرائم کرتا ہے، کوئی جرم کرتا ہے تو اس کو اس ٹیریٹری سے، اس علاقے سے نکال دیا جاتا ہے۔ تو جب بنی آدم نے، انسان نے گناہ کیا جو کہ باغ عدن میں خدا کی پریزنس میں رہتا تھا، خداوند کی حضوری میں رہتا تھا، جہاں پر انسان کے لیے خدا کا جو منصوبہ تھا کہ وہ پھلے بڑھے اور زمین کو معمور و محکوم کرے، انسان نے اس بات کو پسند کیا کہ وہ جسم کی خواہش کے تابع ہو جائے۔ انسان نے یعنی آدم اور حوا نے جب خدا کی نافرمانی کی تو بائبل مقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ خدا کے حضور سے، خداوند کی پریزنس سے نکال دیے گئے، اور پھر گناہ کی مزدوری موت بن گئی۔ لیکن خدا کی آج بھی خواہش یہی ہے کہ ہم اپنی اس جلا وطنی میں، اپنے اس نکالے جانے کے وقت میں آسمان کی بادشاہت کی طرف اپنی نظریں لگائے رکھیں،
ہم اپنے آپ کو اس زمین کے جو ہے وہ رہنے والے نہ سمجھیں. اور ہم گاتے ہیں منو تو دسی اے خدا کتنے دہاڑے جیواں. ہمیں اپنی زندگی کے دن گننے آنے چاہیے اور سوچنا چاہیے. میرے بھائیوں، میری بہنوں، خدا کسی کی جان نہیں لیتا بلکہ ایسے وسائل نکالتا. بیماری ایک وے ہے کہ خدا کے ہاں سے نکلا ہوا، خدا کی حضوری سے نکلا ہوا ہمارا بھائی، ہماری بہن جو ہے وہ واپس اپنے وطن میں پہنچ جائے، خداوند کے پاس چلا جائے. ہم افسردہ ہوتے ہیں، ہم دکھی ہوتے ہیں، ہم رنجیدہ ہو جاتے ہیں، ہم غمگین ہو جاتے ہیں. ہم سوچتے ہیں کہ ہم نے اس بیماری کے وقت میں اپنے اس عزیز کے لیے دعائیں، درخواستیں اور مناجات کی، خداوند نے کیوں نہ سنی؟ کیونکہ اس شخص کا وقت آ جاتا ہے کہ خداوند نکالے ہوئے کو واپس اپنے پاس بلا لاتا ہے. اور یاد رکھیے، بیماریاں انبیاء کرام کی زندگیوں پر بھی آئیں. علیشا کے بارے میں لکھا ہے، علیشا نبی کے بارے میں، اور اس کو وہ بیماری لگی اور وہ مر گیا. تو جب بیماریاں اور تکالیف جو ہیں وہ انبیاء کرام پر آتی ہیں اور وہ بھی اسی راہ سے چلتے ہوئے خداوند کے پاس جاتے ہیں، تو شاید ہمیں بھی اسی راہ سے گزرنا. اگر ہم دوسرا کرنتھیوں اس کا 5واں باب اس کی پہلی آیت سے ہی یہ شروع ہو جاتا ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ دوسری آیت سے میں پڑھوں. بدن کی بات یہ کرتا ہے پولس، اس جسم کی بات کرتا ہے. دوسری آیت پہ کہتا ہے چنانچہ ہم اس میں کراہتے ہیں، یعنی اس جسم میں، اور بڑی آرزو رکھتے ہیں کہ اپنے آسمانی گھر سے مبلس ہو جائیں، کیونکہ تاکہ مبلس ہونے کے باعث ننگے نہ پائے جائیں. کیونکہ ہم اس خیمے میں رہ کر بوجھ کے مارے کراہتے ہیں، اس لیے نہیں کہ یہ لباس اتارنا چاہتے ہیں بلکہ اس پر اور پہننا چاہتے ہیں، تاکہ وہ جو فانی زندگی میں غرق ہو جائے. اور جس نے ہم کو اسی بات کے لیے تیار کیا وہ خدا ہے، اور اسی نے ہمیں روح بیان نامے دیا ہے. اگلی آیت دھیان سے سنیں. بس ہمیشہ ہماری خاطر جمع رہتی ہے اور یہ جانتے ہیں کہ جب تک ہم بدن کے وطن میں ہیں، خداوند کے ہاں سے جلا وطن ہیں. کیونکہ ہم ایمان پر چلتے ہیں، نہ کہ آنکھوں دیکھے پر. غرض ہماری خاطر جمع ہے اور ہم کو بدن کے وطن سے جدا ہو کر خداوند کے وطن میں رہنا زیادہ منظور ہے. اور اسی واسطے ہم یہ حوصلہ رکھتے ہیں کہ وطن میں ہو خواہ جلا وطن اس کو خوش کریں. کیونکہ ضرور ہے کہ مسیح کے تخت عدالت کے سامنے جا کر ہم سب کا حال ظاہر کیا جائے، تاکہ ہر شخص اپنے ان کاموں کا بدلہ پائے جو اس نے بدن کے وسیلے سے کیے ہیں، خواہ بھلے ہوں خواہ برے. آمین. تو پولس بھی اس بات کو بیان کرتے ہیں، جلا وطنی کا ذکر کرتے ہیں کہ ہم جلا وطنی کی حالت میں ہیں. اور وہ کہتا ہے کہ ہمیں حوصلہ ملتا ہے، ہمیں ایمان کی تقویت ملتی ہے کہ جیسے ہی ہم اس جلا وطنی سے نکلیں گے، اس بدن کی قید سے نکلیں گے، موت کے حوالے کیے جائیں گے، ہم آسمان پر اپنے حقیقی وطن میں پہنچیں. اور اس جسم کے اندر وہ کہتا ہے یہ حوصلہ رکھتا ہوں کہ وطن میں ہوں خواہ جلا وطن، صرف خداوند کو خوش کروں. آج شاید ہم اپنی جلا وطنی کے وقت میں خدا کے حضور سے نکالے جانے کے بعد بھی اس زمین پر رہتے ہوئے ہم نافرمانی میں زندگی گزار رہے ہیں، ہم گناہ میں زندگی گزار رہے ہیں. اپنے وطن سے جو ہمارا حقیقی وطن ہے وہاں سے بھی نافرمانی کے باعث نکلے، اور اس زمین پر جب خداوند نے ہمیں رکھا ہے کہ ہم اپنے گناہوں، اپنی کمزوریوں پر غلبہ پائے اور اپنے وطن کے لائق ہو جائیں، ہم خدا کی بادشاہت میں داخل ہو، لیکن افسوس کہ ہم گناہ میں زندگی گزار رہے ہیں. تو گناہ گاروں کا جو انجام ہے ہم جانتے ہیں کہ وہ آگ اور گندک کی جھیل میں ڈالے جائیں گے. لیکن جو اس بدن میں رہتے ہوئے دکھ اٹھاتے ہیں،
यूहन्ना आरिफ देखते हैं कि एक बड़ी भीड़ ने खून आलूदा पोशाकें पहनी हुई हैं और वो सवाल करता है कि ये कौन है, और कलाम में लिखा है ये वो हैं जो बड़ी मुसीबत में से निकल कर आए हैं और इनके अमाल इनके साथ साथ हैं। हमारे अमाल जो कुछ हम करते हैं हमारे साथ जाते हैं। यकीनन बर्रे की खून से धुली हुई पोशाक पहनकर वो खड़े हैं जिन्होंने इस जमीन पर रहते हुए इस जिला वतनी के अंदर अपने जामे यस्सु के खून से धोए, अपने आप को पाक रखा। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, जिंदगी की हकीकत यही है कि हम इस जमीन पर गिरे हुए पानी की मानद हो जाएंगे जो दोबारा जमा नहीं किया जा सकता। हमें याद रखना है, हमें जिस्म की ख्वाहिशों के बहुत ज्यादा ताबे हैं, हमें जिस्म की फिक्रें रहती हैं, ये खरीद लें, वो बना लें, अपनों के लिए कुछ कर लें, सब कुछ यहां पर रह जाएगा, अधूरा रह जाएगा। फिर जब तक हम जिंदा हैं हमारा एक नाम होता है। जैसे ही ये सांसें जुदा होती हैं हम बॉडी बन जाते हैं। हर कोई कह रहा होता है बॉडी इधर रख दे, बॉडी उधर रख दे। फिर ना हमारी हैसियत रहती है, ना हमारा मर्तबा रहता है, ना हमारा रुतबा रहता है, और ना ही हम वो नाम जो पैदाइश के वक्त लेते हैं ना वो हमारा नाम रहता है। तो आइए अपने आप को हम्बल करें, अपने आप को तब्दील करें और खुदा की बादशाह के लायक काम करें। खुदावंद अपने कलाम के वसीला से आप सबों को बरकत दे। आइए हम दुआ करें। कुदूस जिंदा आसमानी बाप, खुदावंद तेरा शुक्र हो तेरे जिंदा पाक कलाम के लिए जो तूने आज सुबह हम सबको बख्शा। जिंदगी की इस रोटी के लिए तेरा शुक्र करते हैं जिसके वसीला से खुदा हमें तकवीयत और हमें जोर मिलता है और रोज बरोज खुदा हमें तेरी पहचान मिलती है। आज के कलाम के वसीला से खुदा तूने हमें सिखाया कि हमारी हकीकत क्या है। हम गुनाहों के बायस तेरे हुजूर से निकाले हुए लोग हैं जो इस जमीन पर परदेसी और मुसाफिर। खुदा हम पर फजल कर कि जब हम भी इस जमीन को छोड़े हमें तेरे हुजूर खड़े होने में कोई शर्मिंदगी ना हो। खुदावन हम गमज़दा खानदान को तेरे हाथ में देते हैं, तेरा इत्मीनान तेरी तसल्ली उनकी जिंदगी में रहे। मेरे वो भाई बहनें लायक जो हैं उन पर तेरी बरकत हो, तू उनको संभाले और बरकत दे। तेरी कुदरत का हाथ तेरे लोग की जिंदगी पर, हर एक जान तुझ में मामूर और बरकत पाए। अगर कोई कमजोर नातवान है यस्सु के नाम में शिफा है। खुदावन आज सारा दिन हम सबके साथ हो, हमारे कामों में हमारे हाथ की कमाइयों में बरकत डाल और खुदावन तेरी हुजूरी हमारे साथ रहे, तेरी एंजेलिक प्रोटेक्शन हमारे साथ हो और खुदावन हम तेरी ताबेदारी में चल सके। ये दुआ हम अपने खुदावन के मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाह, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी। हमारे रोज की रोटी आज हमें, और जिस तरह हम अपने कसूरवारों को माफ करते हैं वो भी हमारे कसूर हमें माफ कर और हमें आजमाइश में ना पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा। बादशाह कुदरत और जलाल हमेशा रहे। अब हमारे खुदावंद के मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, रूह पाक की रफाकत और शराकत हम सबके साथ और कुल मुकद्दसीन के साथ अब से लेकर अब तक हो, आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद के साथ लिपटे रहिए और हमेशा अपने आप को खुदावंद की इबादत के लिए पेश किए रखें। गॉड ब्लेस यू।